जो माहिरीन क़वानीन हैं, कानून हैं, उनको भी बुलाया, उनसे राय ली और कोशिश ये की कि जो उनके मुतालबात हैं उनको कहाँ तक हम एक्सेप्ट कर सकते हैं, कितना स्पेस दे सकते हैं, कितना उनको फैसिलिटेट कर सकते हैं, हम इस पे फोकस रहे। और हमारा जो हतमी जवाब तैयार हुआ उसकी चूँकि तय हुआ है कि हम तफसीलात जारी नहीं करेंगे क्योंकि कमेटी से मामला था और वो तशरीफ़ नहीं लाए। अगर वो लाते तो हम उनके सामने रखते, वो उसे पढ़ते, उसका जायज़ा लेते, अपनी तरफ से कोई अगर निकात हैं या जिनसे वो डिसएग्री कर रहे हैं उन पे बात करते, तो फिर शायद कुछ मामलात बेहतर हो जाते, या फिर हम उन्हीं पे उनके मुतालबात पे और हमारे जवाब पे मबनी एक मीटिंग और हम कर लेते कि भाई बात आगे बढ़नी है या नहीं बढ़नी है, क्योंकि उनकी जो डेडलाइन है 31 जनवरी वो अभी बाकी है। चूँकि वो तशरीफ़ नहीं लाए इसलिए मुज़ाकरात का जो अमल था, जो सिलसिला था, वो अमलन ख़त्म हो चुका है। हमारी कमेटी अभी कायम है, हमने उसको तहलील नहीं किया। मुश्तरका फ़ैसला जो मुख्तलिफ़ जमातों का आया उसमें यही है, और ये कमेटी 31 जनवरी तक जो उनकी डेडलाइन है ये मौजूद रहेगी। अगर इस दौरान वो स्पीकर से रब्ता करते हैं या वो दोबारा समझते हैं कि ये विंडो खुलनी चाहिए, ये दरवाज़ा खुलना चाहिए और दोबारा ये अमल शुरू होना चाहिए, तो वो स्पीकर से रब्ता कर सकते हैं और हमारी कमेटी 31 जनवरी से पहले उनके साथ बैठ जाएगी। और अगर वो ये कहेंगे कि हमें 31 जनवरी के बाद भी ये अमल जारी रखें तो हम जारी रखेंगे। बट एज़ फॉर नाउ, आज चूँकि उन्होंने ख़ुद से फ़ैसला करके 23 तारीख को उन्होंने फ़ैसला कर लिया, 5 दिन पहले 28 से, और ऐलान यकतरफ़ा तौर पर कर दिया जी कि हमारी, और फिर उसके कई जवाज़ दिए। कभी ये कहा जी कि कमीशन का ऐलान पहले करें, कभी कहा TORs पहले करें, कभी कहा जी कि हमारे किसी कमेटी के रुकन पे या तर्जुमान पे उनके घर पे रेड हो गया है, जो कि बिल्कुल बेबुनियाद बात थी। असल चीज़ ये थी कि वो इस सिलसिले को ख़त्म करना चाहते थे। उनकी कोई और तरजीहात होंगी, कोई और हिकमत अमली होगी जो हमें नहीं मालूम, लिहाजा उन्होंने जिस अमल को शुरू किया था उसको ख़ुद ही सबूताश कर दिया और ख़ुद ही यकतरफ़ा तौर पे ख़त्म कर दिया। इस दौरान मैं आपको ये बात भी बताऊं कि हमारी कमेटी ने बड़े सब्र व तहम्मुल का मुज़ाहरा किया। उधर से सिविल नाफरमानी की तहरीक चली, ऐलान हुआ पैसे ना भेजो, उधर से ऐसे खौफनाक ट्वीट्स आए, हमारी मुसल्लह अफवाज पे हमले हुए, हमारी सिक्योरिटी पे हमले हुए, हमारे वज़ीर आज़म को गाली गलौच किया गया, हमने उसको भी बर्दाश्त कर लिया। हमने किसी चीज़ को जवाज़ नहीं बनाया, हमने उनसे गिला तक भी नहीं किया कि ये ट्वीट्स क्यों आ रहे हैं, हमने उनसे इल्तजा भी नहीं की कि जनाब आप ये जो सिविल नाफरमानी है इसको लेट कर दें। वो करते रहे जो चाहते थे। हमने अपने बड़े सबाव के साथ, सलीके के साथ, जो डेकोरम होता है मुज़ाकरात का, जो एक जमहूरी स्पिरिट होती है मुज़ाकरात की, जो एक गिव एंड टेक का रवैया होता है, उसके तहत आगे बढ़ते रहे। लेकिन आज ये तर्ज़ अमल इख्तियार करके मेरा ख्याल है उन्होंने उस स्पीकर को की भी तौहीन की है जिसके साथ उन्होंने रब्ता करके वज़ीर आज़म के ज़रिए ये कमेटी बनाई थी। हमारी भी एक तरह से बेतौकीरी की है, और सबसे ज़्यादा उन्होंने जमहूरी अमल को और जो बाहमी बातचीत का एक सिलसिला होता है सियासी जमातों के दरमियान, उस रवैये को बहुत नुकसान पहुँचाया है, जमहूरी रिवायत को बहुत नुकसान पहुँचाया है, जिसका हमें बड़ा अफसोस है। अब ये कमेटी ना उनसे ये तकाज़ा कर रही है कि वो तशरीफ़ लाएं, ना उनका इंतज़ार कर रही है कि वो तशरीफ़ लाएं, ना हम उनके पास कोई पैगाम लेके जाएंगे कि वो तशरीफ़ लाएं। हाँ, वो अगर नज़र षानी करते हैं अपने फ़ैसले पे तो फिर हम गौर करेंगे कि हमारा अगला रद्द अमल क्या होगा। थैंक यू। एनी क्वेश्चन? सर ये बता दें सर, ये कि अभी आपने कहा कि हम कमेटी भी स्पीकर साहब कमेटी भी तहरीर नहीं करें। अगर कमेटी तहरीर नहीं हो रही 31 जनवरी तक, कोई ऐसा है दरमियानी रास्ता जो कोई राब्ता या कोई इसकी बहाली के लिए? ये मैं देखिए, कमेटी स्पीकर ने तहलील नहीं करनी। स्पीकर साहब तो एक वास्ता हैं दरमियान में, फैसिलिटेटर हैं। कमेटी जो है वो वज़ीर आज़म ने बनाई है, वज़ीर आज़म तहलील करेंगे।
اور ان کی کمیٹی خان صاحب نے بنائی ہے، خان صاحب تحلیل کریں گے. خان صاحب مجھے نہیں معلوم کہ جب انہوں نے مذاکرات ختم کر دیے ہیں تو ان کی کمیٹی کی کیا حقیقت ہے، کیا وہ کمیٹی موجود ہے یا نہیں موجود ہے. لیکن ہماری کمیٹی آج ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ موجود ہے، اور یہ 31 جنوری جو ان کی ڈیڈ لائن ہے موجود رہے گی. لیکن جو آپ کا سوال ہے کہ ہماری طرف سے کوئی رابطہ ہوگا ان سے کہ جی آ جائیں، وہ میں نے پہلے کہہ دیا کہ ہماری طرف سے کوئی رابطہ نہیں ہوگا. ہاں اسپیکر کے ساتھ وہ رابطہ کرتے ہیں تو اسپیکر ہم سے بات کر لیں گے. تھینک یو. سوال ہے کہ جو آپ نے جواب تیار کیا تھا، کیا اس میں اگر سے پابند ہے کہ نہ بتائیں، کیا اس میں کوئی فلیکسیبلٹی تھی ان کے مطالبات کی؟ اس میں کوئی کتنا قریب تھا ان کے مطالبات کے وہ جو تحریر؟ دیکھیے میں نے، میرا خیال ہے اپنی گفتگو میں کہہ دیا ہے کہ ہم نے اپنے وکلاء سے مل کے، اور جو ہم نے 3 لینتھی میٹنگز کی تھی، ان کا مرکزی نقطہ یہی تھا کہ ہم کس حد تک ان کو فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں، کس حد تک ان کے مطالبات جو ہیں ان کے لیے راستہ بنا سکتے ہیں، کس حد تک ان کے جو کنسرنز ہیں ان کو دور کر سکتے ہیں. اس حوالے سے ہم نے ایک مؤثر مدلل جواب تیار کیا تھا. لیکن یہ ایسا نہیں تھا کہ جناب آپ جو کچھ کہہ رہے ہیں یہ نہیں ہو سکتا. ہم نے بڑا اس میں گنجائشیں چھوڑی تھیں، اور گنجائشیں اس لیے تھیں کہ وہ بیٹھیں گے تو شاید ہم اس کو اور امپروو کر لیں گے، شاید یہ ان کے لیے اور زیادہ سہولت کا سبب بنے گا. لیکن میرا خیال ہے کہ وہ بنیادی طور پہ شاید وہ جماعت بنی نہیں ہے مذاکرات کے لیے، اور وہ مذاکرات کے کرینے اور سلیقے اور آداب سے واقف نہیں ہے. وگرنہ اگر وہ آج آ جاتی تو ہمارے جواب کے بعد اگر وہ بہت خوش نہ ہوتی تو بھی وہ یہ تھوڑا سا اطمینان ضرور لے کے جاتی کہ ہمارے لیے راستے کھل رہے ہیں اور ہمارے مذاکرات آگے بڑھ جاتے ہیں. یہ خان صاحب کی ایکسپرٹیز ہے، وہ کرتے رہیں، یوم سیاہ مناتے رہیں. اب سے کچھ دیر پہلے شبلی فراز صاحب کا یہاں یہ کہہ رہا تھا کہ اگر حکومتی کمیٹی کی جانب سے صرف اندیا بھی دیا جاتا ہے کہ ہم جوڈیشل کمیشنز بنائیں گے تو ہم تو آگے بڑھنے کے لیے تیار ہیں. ہم پتہ نہیں کون کون سا اندیا ان کو دینے کے لیے بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کیوں بائیکاٹ کیا؟ وہ آتے نا. یہ مجھے بتائیں کہ جب ایک چیز طے ہو جاتی ہے کہ 7 ورکنگ ڈیز کے بعد ہم بیٹھیں گے، میری جیب میں پڑا ہوا ہے اعلامیہ، کس بات نے انہیں روکا تھا؟ وہ قیامت آ جاتی باہر، وہ کہتے جی کہ ہم نے کمٹمنٹ کی ہوئی ہے ہم جائیں گے. انہوں نے کیوں اپنی کمٹمنٹ توڑی ہے؟ اگر توڑی ہے اور اس ونڈو سے جو ان کے لیے کھل رہی تھی اور اس کشادہ دلی کے ساتھ جو ہم نے دکھائی تھی آج کے جواب میں، انہوں نے اپنے لیے اگر اپرچونٹیز تھی ان کے لیے ان کا راستہ خود بند کر دیا ہے. ٹھیک ہے، وہ اپنا راستہ. اچھا عرفان صدیقی صاحب، ابھی اسی حوالے سے جو پی ٹی آئی نے ریبٹل کے طور پہ اس ڈائیلاگ کے حوالے سے بات کی، انہوں نے کہا کہ اگر حکومت فارمل طور پہ کمیشنز کا اعلان کر دیتی تو ہم فوری طور پہ بیٹھ سکتے ہیں. یہ فارمل اعلان یا یہ وہی ہوتا ہے. فارمل اعلان جو ہے وہ انفارمل طریقے سے نہیں ہوتا. یہ باہر بازار میں کھڑے ہو کے میڈیا سے ٹاک کر کے کسی اور سے گفتگو کر کے، دس از انفارمل. اگر وہ فارمل جواب چاہتے تھے تو فارمل جو فورم ہے کمیٹی کا اس پہ آتے، ہم فارمل جواب دے دیتے ان کو. یہ بھی بتا دیں سر ایک کہ آپ نے خود نے پریس کانفرنس میں بھی کہا کہ سبوتاژ پاکستان تحریک انصاف نے کیے. اب پارلیمنٹ میں تو ایک خوشگوار ماحول میں ایک بات چیت جاری تھی. آپ یہ بھی بتا دیں کہ یہ جو سبوتاژ کیے پارلیمنٹ کے باہر پاکستان میں کسی نے سبوتاژ کیا یا کوئی باہر نظر لگایا ہوا تھا، باہر سے منتظر تھا؟ دیکھیں ان کی ترجیحات یا ان کی ایکسپرٹیز یا ان کی مہارت، وہ آپ جانتے ہیں کیا ہے. وہ ڈی چوک ہے، وہ 9 مئی ہے، وہ 24 نومبر ہے. وہ ان چیزوں پہ یقین رکھتے ہیں اور مہارت بھی رکھتے ہیں، پراپگنڈے کے ہنر میں بھی ماہر ہیں. وہ پاکستان کے مفادات کو ایک طرف رکھتے ہوئے باہر کی دنیا سے بھی رجوع کرنے کا بڑا تجربہ رکھتے ہیں. IMF کو بھی لکھ سکتے ہیں کہ پاکستان کو پیسے نہ دو. امریکہ سے بھی قراردادیں منظور کروا سکتے ہیں، برطانیہ سے کروا سکتے ہیں، اقوام متحدہ میں جا سکتے ہیں. کریں وہ کریں پاکستان کے وقار سے. یہ بتائیے گا کہ ابھی آپ سے پہلے پی ٹی آئی نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ اگر مذاکرات کامیاب ہو جاتے ہیں تو وہ حکومت کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتے ہیں. کیسے یہ سب؟ تو وہ اگر حکومت کے لیے نقصان دیتے تو وہ کامیاب کراتے نا، ہمیں نقصان پہنچاتے. وہ تو کہہ رہے تھے کہ یہ سارا کنفلکٹ آف انٹرسٹ ہے، ان کی حکومت نہیں رہتی. شبلی فراز صاحب جناب اگر ہماری حکومت کا خاتمہ تو ان کا آبجیکٹو ہے نا. اگر ان مذاکرات کے نتیجے میں ہماری حکومت چلی جاتی تو اور کیا چاہیے تھا انہیں؟ اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ خود صحافی ہیں، پیکا کا جو
बिल है वो कौमी असेंबली के पीका के बिल पे बात हो चुकी है। पीका के बिल पे मेरे ज़ाती जो सोच है वो मैंने वहाँ भी बयान की थी। मेरा ख़्याल ये है, मैंने कमेटी में भी ये बात कही थी कि इस पे थारो डिस्कशन होनी चाहिए थी, आप लोगों को एतमाद में लिया जाना चाहिए था, बातचीत होनी चाहिए थी, आपके कंसर्न दूर होने चाहिए थे। ये बुनियादी बात है। दूसरी बात ये है कि ये कानून 2016 का है, इसको बने हुए भी अब 9 साल तो कम से कम हो गए हैं। 9 साल के अंदर मेरा ख्याल नहीं है कि कोई कितने सहाफ़ियों को इसका निशाना बनना पड़ा है। आई डोंट थिंक सो। दूसरी बात ये है, तीसरी बात कि कानून कोई चीज़ नहीं होती है हमारे यहाँ। जिस तरह की हुकूमतें अगर बदनीयत हो जाएं तो वो किराएदारी के कानून में भी किसी को पकड़ सकती हैं और जेल में डाल सकती हैं हथकड़ियाँ लगा के। उनके लिए कानून नहीं चाहिए। वो राना सनाउल्लाह को राह चलते पकड़ के तो चर्च डाल सकते हैं उनके बैग में। हमारी कोई ऐसी नीयत नहीं है। और मैंने ये भी कहा है कि अगर आमिल सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ जो आप लोग हैं, जो मेहनत करके मुशक्क़त करके दीदारेज़ी करके अपने मकाम तक पहुँचे, अगर उनके ख़िलाफ़ कोई नाजायज़ इस्तेमाल होता है तो मैं सबसे पहले हुकूमती पार्टी का रुकन होते हुए भी आपके साथ खड़ा हूँगा। चौथी बात यह है कि जो कवानीन होते हैं ये अटल नहीं होते हैं, ये कोई कुरान और हदीस नहीं होते हैं कि इनमें तब्दीली ना आए। आगे चल के अगर हम देखेंगे कि मिसयूज़ होने लगा है या इसका जो अथॉरिटीज़ हैं या पुलिस है या मुतलका लोग हैं, तो इसमें तरामीम होंगी और आपके मशवरे से हो सकती हैं। अगर आइन के अंदर 26 तरमीमें हो सकती हैं तो पीका में क्यों नहीं हो सकती? तो वो विंडो भी खुली है, इंशाल्लाह हम देखेंगे। आपको इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। थैंक यू। क्या मुज़ाकरात की विंडो बंद है? क्या ये विंडो तो खुली है, क्या मुज़ाकरात की विंडो मुकम्मल बंद है? देखें, मुज़ाकरात के लिए हमारे दरवाज़े पे कई दरवाज़ों पे दस्तक देने के बाद वो हमारे गरीबाना से पुराने फाटक पे पहुँचे और उन्होंने दस्तक दी और दस्तक के लिए उन्होंने स्पीकर साहब को इस्तेमाल किया। जब हमने दरवाज़ा खोला, हमने एहतराम के साथ उनको बिठाया, उनकी बात सुनी, उसके बाद वो खट से अगर दरवाज़ा बंद करके भाग जाएं तो हम क्या करें? सर अभी आपने सिद्दीकी बात साहब, की ये फरमाइए, क्या चर्च डाल दी जाए।